थोड़ी देर के लिए आपका मेहमान हूँ, फिर चला जाऊंगा। अगर बातें अच्छी लगी तो दिल के नेहा खाने में उतार लेना, वरना मुझे दे देना, जहाँ से आया हूँ वहीं लेकर चला जाऊंगा। आला हजरत से स्टार्टिंग करता हूँ क्योंकि वो मेरा मोहसिन है, इसने एहसान किया है मुसलमानों पर, इसलिए वो उसका इतना बड़ा एहसान है कि अगर वो नहीं आते तो आज हमारे अंदर वहाबियत, देवबंदियत, नेचरियत, पता नहीं कौन सा फिरका हमें मिलता। दुनिया के अंदर कितने फिरके हैं, कोई नेचरी बना, कोई अहले हदीस बना, कोई देवबंदी बन गया, कोई कादियानी बना, कोई गैर मुक़ल्लिद बना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम सबों को अहले सुन्नत वल जमात का दामन मिला है। ये एहसान बरेली के अहमद रजा का एहसान है। कसम खुदा की, अगर वो अहमद रजा ये नहीं कहता दुनिया के सामने आकर कि मुल्हिदों से क्या मुरब्बत कीजिए चर्चा उन्हीं का सुबह शाम, जाने काफिर पर क़यामत कीजिए। और ताजुश शरिया ने एक बात कही थी कि सुले कुल्ली नबी का नहीं सुनियो, सुले कुल्ली नबी का नहीं सुनियो, सच्चा मुस्लिम है सुन्नी, सच्चा मुस्लिम है सच्चा नबी के लिए। और जिंदगी किसके लिए है? ये सब कुछ मदीने वाले मुस्तफा के लिए है। जिंदगी क्यों दी गई, किसके लिए दी गई? ये दुनिया सजाई गई, जन्नत बनाई गई, ये सब कुछ मदीने वाले के खातिर बनाई गई है। आला हजरत अलैहिर्रहमतुल्लाह से आज दुनिया क्यों जल रही है? क्या आला हजरत ने हमारी खेतियां जोती है? क्या हमारे कारोबार पर आला हजरत ने कब्जा किया है? क्या हमारी प्रॉपर्टी पर आला हजरत ने कब्जा किया है? बताओ, तुमसे दौलत अगर मांगी हो, आला हजरत के नाम पर तुमसे रकब हासिल की गई हो, ताजुश शरिया ने तुमसे बताओ कौन सी दौलत मांगी है? यार सिर्फ यही कहा, गैरों से दूरियां बनाकर रखो, उनसे दूर रहो जो तुम्हारे ईमान पर डाका डालने की कोशिश कर रहे हैं। जो सुले कुल्ली है उससे दूर रहो, जो वहाबी है उससे दूर रहो। यही तो आला हजरत ने कहा है, यार उनसे मोहब्बत की जाए जो गैर है। यार जिन्होंने मुस्तफा का कलमा पढ़ा है, जो मुस्तफा के नहीं हो सकते वो किसके हो सकते हैं? उनसे कलमा, जिन्होंने कलमा पढ़कर और कलमे की फरामोशी की है और फरमाते हैं, और तुम पे क्या मेरे आका की इनायत न सही, नस्तियों कलमा पढ़ाने का एहसान गया। जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह, वाह भाई वाह, बहुत खूब, वाह। आवाज क्या कम कर दी रे हमने, कहा आवाज खोल दे, आवाज खत्म कर दी हमने कहा इको बंद। हेलो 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 हेलो, बॉक्स की आवाज बोलो यहाँ की। हेलो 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 हेलो, फुल हो गई क्या? हो गई फुल। हेलो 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 हेलो, आवाज तो बढ़ा दे, मुंह से दौड़ो, यहाँ से बढ़ेगी बस। हेलो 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 हेलो, सही है सही है। आला हजरत हमारे अकीदे की हिफाजत की है। दुनिया कहते हैं बिदअत को बढ़ावा दिया है, हक ये है कि आला हजरत अकीदे की हिफाजत करने के लिए आए। हमारा हाथ पकड़कर मुस्तफा के दामन से पकड़वाने के लिए अहमद रजा आए हैं। नहीं आते तो नबी का दामन हमें नहीं मिलता। वहाबियत, देवबंदियत, नजदियत, इन लोगों ने मुस्तफा के इल्मे गैब पर सवाल खड़ा किया। नबी के हाजिर गायब नाजिर होने पर जब देवबंदियों ने कहा तो कौन था? जब देवबंदियों की तरफ से मुस्तफा के इल्मे गैब पर, नबी के हाजिर नाजिर होने पर, मुस्तफा के इल्म की विसात पर, नबी के इल्मे गैब पर, मुस्तफा के इख्तियारात पर जब दुनिया हमले कर रही थी, अल्लाह कौम और कौम मुस्लिम को कौन था जो उम्मत के लिए ऐसे खजाने दे रहा था जो इनके हरमे से जिससे बचा जा सके? अल्लाह बरेली का अहमद रजा था, कभी कौम को दौलतुल मक्किया दे रहा था। बरेली का अहमद रजा था, कभी कौम को कंजुल ईमान का तोहफा दे रहा था। बरेली का अहमद रजा था, कभी हदायत के बख्शे दे रहा था। अल्लाह पर अहमद रजा किसी बरेली के प्रोजेक्ट का नाम नहीं है, बल्कि मदीने वाले मुस्तफा के आशिक का नाम अहमद रजा है। अहमद रजा किसी पठानों का एक फर्ज मुतय्यन नहीं है, बल्कि गौसे पाक की करामत का नाम अता का नाम अहमद रजा है। अरे अहमद रजा हम सुन्नियों की अमानत का नाम अहमद रजा। जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते
मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, हजरत अल्लामा अब्दुल मोईन साहब मिसबाही, नारे रिसालत। अरे वाह भाई वाह, बहुत अच्छे। क्यों हम प्यार करते हैं, क्या बात है, वाह, बहुत अच्छा खिताब। क्यों प्यार करते हैं? उनसे माहरेरा वालों ने प्यार किया, बिलगिराम वालों ने प्यार किया, नबी के शहजादों ने उनसे प्यार किया है, इसलिए हम बरेली वालों से प्यार करते हैं। वरना तो हमारे कोई करीबी रिश्तेदार नहीं, हमारा रिश्ता तो मदीने वाले मुस्तफा से जुड़ा हुआ। हिंदुस्तान का अगर कोई बिलाल है तो मेरे अहमद रजा है। आशिक सादिक का नाम अहमद रजा है। अहमद रजा से हम कल भी प्यार करते थे, अब भी प्यार करते हैं, इंशाअल्लाह क़यामत तक प्यार अहमद रजा से भी करेंगे, उनके घराने से भी प्यार करेंगे। हमारी आने वाली नस्लें भी कहेंगी कि डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफा सैयदी आला हजरत में लाखों हजरत कारी शरफ साहब। अभी हम उड़ीसा झारखंड गए तो 9 बजे का फ्लाइट था लखनऊ से, वहां उतर गए थे करीब 10 बजे के कुछ मिनट हुए थे। तो वहां एक पहाड़ी थी और पहाड़ी के करीब में एक बस्ती, वहां पर एक मस्जिद बनी हुई, नमाज के बाद वहीं पे पढ़ना हो गई। तो जब नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद वहाँ मस्जिद के इमाम खड़े हुए और पढ़ने लगे मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। फिर पढ़ा डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफ़ा सैयदी आला हजरत में लाखों सलाम। अल्लाह, जब मैंने सुना ये पहाड़ की वादियों भी अहमद रजा है, पहाड़ के अंदर जो बस्तियां मौजूद है वहाँ भी अहमद रजा का नाम है, मुझे कुरान पाक की वो आयत ज़हन में आ गई, फ़ज़कुरूनी अज़कुरुकुम, मेरा जिक्र करोगे तुम्हारा जिक्र करता रहूंगा। अल्लाह, फौरन मैंने रुख किया है अपने अहमद रजा की बस्ती बरेली की तरफ। मैंने कहा मेरे मोहसिन, मेरे मददगार, ओ अहमद रजा, तेरा जिक्र कहाँ नहीं है? हिंदुस्तान में कोने कोने में तेरा जिक्र है, हिंदुस्तान के बाहर भी तेरा जिक्र है। आप देखो ना, कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहाँ अहमद रजा का जिक्र ना हो रहा हो। पहाड़ों में तेरा जिक्र हो रहा है, पहाड़ की घाटियों में तेरे जिक्र किए जा रहे हैं। अहमद रजा का तस्कीरे खरिया खरिया है, बस्ती बस्ती आला हजरत का तस्कीरा है, ताजुश शरिया का तस्कीरा है। क्या वजह है? क्या ताजुश शरिया के चाहने वाले, अहमद रजा के चाहने वाले हर जगह मौजूद है। वजह ये है, पूछो दुनिया से तो दुनिया कहती है, हम क्यों ना कहे, उसने तो हमारे दिलों में मुस्तफा का इश्क पैदा कर दिया है। इसलिए कि डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफा सैयदी आला हजरत पे लाखों हमारी तो आने वाली नस्लें भी कहेंगी वादी रजा की कोहे आला रजा था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। की कोहे हिमाला रजा था, जिस जम्त देखिए वो इलाका रजा का है। बताऊं, इस टाइम मसला इतना खराब चल रहा है, लोग कहते हैं ये भी ठीक, वो भी ठीक, ये भी सही, वो भी सही, सब कैसे सही है? अब आका ने फरमा दिया इतने फिरके होंगे, एक ही जन्नती होगा, तो ठीक सब कैसे हो सकते हैं? तू सच्चा है या मदीने वाला मुस्तफा सच्चा है? आमिना का लाल है ना, सादिक भी है, मसदूक भी कहते वो हो भी जाता है। और जिंदगी में कभी कभी नहीं बोला, आका फरमाते हैं कि होंगे, कहता है नहीं सब ठीक है। अल्लाह शरीफ रकम जदीद फतावा शारिफ बुखारी के अंदर लिखा है, सुने कुल्ली वो है जो सारे मज़ाहिब को ठीक कहे और जो अहकामे शरइया उन पर लागू होते उन्हें तस्लीम ना करे, वो पक्का सुने। ये कहते देवबंदी भी सही, वहाबी भी सही, नेचरी भी सही, कादियानी भी सही, सब सही है। हदीस में आया वो इय्याकुम व इय्याहुम, अपने आप को उनसे बचाओ, उन्हें अपने पास से दूर। मुस्तफ़ा सच्चे, मुस्तफ़ा का कलाम सच्चा है, कौल नबी कौल खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक दूरियां बना कर रहो,
ایمان ہے تو سب کچھ، ورنہ یاد رکھو جس دن سانسیں ٹوٹ گئی نا تو سانسوں کا رشتہ تمہارا جسم سے الگ ہو گیا تو کوئی تمہیں بچانے نہیں آئے گا۔ یہاں چند کھوٹے سکوں کی خاطر اپنے ایمان کا کبھی سودا نہ کرنا، ایمان نہ بیچنا۔ اس لیے یہ سارے دنیا کے رشتے تب تک ہیں جب تک میری سانسیں چل رہی ہے۔ جس دن میری سانس جسم سے الگ ہو گئی، روح جسم سے الگ ہو گئی، روح جسم کا انقطاع ہو جائے گا تو دنیا کا کوئی رشتہ پھر تیرے کام نہیں آئے گا۔ ہزاروں لوگ آئیں گے، دفنا کر چلے جائیں گے، مٹی ڈال کر چلے جائیں گے، کب تک ہیں یہ سارے لوگ ہمارے ساتھ؟ جب تک ہم زمین کے نیچے نہیں جا رہے ہیں۔ زمین کے نیچے جاؤ گے تو پھر کوئی کام نہیں آئے گا۔ دنیا کے اندر ہزار یار ہوں گے، ہزار دوست ہوں گے، لیکن زمانے تک ہوں گے۔ جب تک سانسیں چلتی ہیں سارے لوگ ساتھ ہوتے ہیں، اس سے سانسیں نکل جاتی ہے، گھر والے بھی کہا کرتے ہیں جلدی کرو، رشتے دار بھی کہتے ہیں جلدی کرو، مولوی بھی آ کر کہتا ہے جلدی کرو، اتنا ٹائم ہو گیا ہے، کسی کا ویٹ نہیں کیا جائے گا، کسی کا انتظار نہیں کیا جائے گا۔ آج دنیا میں تم نے سب کا دامن تھاما ہے، سب کے پیچھے جا رہے ہو، اب وقت آ گیا ہے سارے لوگ تمہارا ساتھ دیں، کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے۔ ساتھ دیا تھا جب تک سانسیں چل رہی تھی، جب تک جسم کے اندر روح باقی تھی، جسم میں طاقت تھی، جب تک زندگی رہی ہے دنیا والے ساتھ دیتے ہیں۔ ایسے ہی زندگی اور روح کا زندگی ختم ہوتی ہے، جب زندگی ختم ہوتی ہے موت آتی ہے، رشتے دار چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، سارے دوست چھوڑ کر چلے گئے، اب جانے تیرا کام جانے، اعلان کیے جائیں گے فلاں صاحب دنیا سے چلے گئے ہیں، فلاں انسان دنیا سے انتقال کر گیا ہے، اللہ پر مٹی ہوگی، قبرستان میں جا کر لوگ دفن کر کے لوٹ آئیں گے، پھر اپنے کاروبار میں لگ جائیں گے، پھر اپنی پراپرٹی میں لگ جائیں گے، پھر آ کر دکان چلائیں گے، تجھے کوئی یاد کرنے والا نہیں ہوگا۔ ساری بھی لوگ بھول جاتے ہیں، بیٹے بھی بھول جایا کرتے ہیں، رشتے دار بھی بھول جاتے ہیں، دوستوں آپ بھی بھول جائیں گے، پھر کوئی یاد نہ کرے گا۔ آخری قبر ہے، سانپ اور بچھو کا گھر ہے، ظلمتوں بھرا گھر ہے، پھر کوئی بچانے والا نہیں ہوگا۔ اگر کوئی بچائے گا تو آمینہ کا لال بچائے گا، کوئی بچانے والا ہے، مصطفیٰ کلیم بچانے والے ہیں۔ جب قبر میں اندھیرے ہوں گے، قبر کی ظلمتوں کو اگر کوئی ختم کرے گا وہ اللہ کا محبوب ختم کرے گا۔ مصطفیٰ قبر میں آئیں گے، قبر کا نظارہ بدل جائے گا۔ میرا امام کہتا ہے قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بھیا مائک ایسے کر لیا کرو، اس لیے کہ ایک دن تو ہے نہیں کہ آج یہاں بول دیں کوئی بات ہی نہیں۔ کہاں ہے بلاو؟ اتنا خراب مائک ہے یہ بھائی زین العابدین صاحب تو ہر مائک میں پڑھ لیتے، اس میں وہ بھی نہیں پڑھ پا رہے۔ تو اسے سیٹ کرنا یار، صحیح کر دو نا، آواز کھا رہا ہے وہ دوسری جگہ نہیں۔ ہیلو آواز بہت بھدی بولنے کی ہے، بہت بھدی بولنے کی بولو۔ کھینچ رہا ہے وہ، گلا بیٹھا دے گا، دوسری جگہ تو پڑھ نہیں پائے گا نا۔ ہیلو، بھروسہ مت کرو سانسوں کی ڈوری ٹوٹ جاتی ہے، چھتیں محفوظ رہتی ہیں حویلی ٹوٹ جاتی ہے۔ ہمارا اور دنیا کا رشتہ تب تک ہے جب تک سانسیں باقی ہے، جب سانسیں نکل جائیں گی تو سارے لوگ جلدی کرتے ہیں، قبر میں اتار دیں گے، منو مٹی ڈال کر چلے آئیں گے۔ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری کہیں گے اور پلٹ کر چلے آئیں گے، کہیں گے تو جان تیرا عمل جانے، لے کر کیا گئے ہو۔ آج ہم دعویٰ کرتے ہیں ولیوں کے چاہنے والے ہیں، حسین کے چاہنے والے ہیں، حسین تیرے نام پر گردن کٹا دیں گے، حسین تیرے گھرانے کے خاطر قربانی دے دیں گے۔ یار بتاؤ مسلمان قربانی کب دینے کے لیے تیار ہے؟ بتاؤ میں نے تو گردن اسلام کے خاطر نہ کٹائی ہے، ہم نے اپنی اولاد اسلام کے لیے قربان نہ کی ہے۔ آج نمازوں کو یوں چھوڑ دیا کرتے ہیں، کوئی درد کا احساس نہیں ہے۔ اپنے پیغمبر کا کلمہ پڑھا ہے، پیغمبر پر ایمان لے کر آئے ہو۔ میرے پیغمبر فرماتے ہیں نماز مومن کی معراج ہے، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ بتاؤ کتنا ہم انہیں ٹھنڈک پہنچا رہے ہیں، مصطفیٰ کو کتنا راضی کر رہے ہیں۔ میرے سرکار کھڑے ہو جاتے ہیں، رات رات بھر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، پیر مبارک میں برم آ جاتا تھا، قدم آپ کے سوج جایا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، فاطمہ الزہرا کو
कौन है जो रात में मुसल्ला बिछाती है। कभी कभी ऐसा भी कहा करती है मौला कभी तो एक रात ऐसी बना दे तेरी बंदी फातिमा दिल खोल कर सजदा कर ले। अल्लाह पर इतनी इबादत करने वाले ये लोग हैं। मेरे सरकार क्या पैगाम दे रहे हैं, सरकार के नवासे क्या पैगाम दे रहे हैं। हुसैन ने गर्दन कटाई है, हुसैन अपने अहलो अयाल बल्कि कुंबे को लेकर करबला की धरती पर गए हैं। हुसैन के सामने नजरों के सामने हुसैन के शहजादों को शहीद किया गया है। हुसैन की नजरों के सामने आपके भाई अब्बास नंबरदार के बाजू कलम किए गए हैं। हुसैन की निगाहों के सामने कासिम की जवानी लूट ली गई है, लेकिन हुसैन तब भी कुरान की तिलावत कर रहे हैं, तब भी नमाज की पाबंदी कर रहे हैं। यार मुसीबत की घड़ी में ऐसा वक्त ऐसी जगह है जिसको करबो बला कहते हैं, यानी रंज और परेशानी की जगह में भी हुसैन तस्करा कर रहे हैं, अल्लाह का इबादत कर रहे हैं, रब की कुरान का जिक्र कर रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं। हुसैन यार ऐसे वक्त में जहां दुश्मन एक तरफ खड़े हैं तलवार लेकर, खूब पता ही हम पर हमला कर देंगे, जालिमों ने पानी भी बंद कर दिया था, हुसैन ने मदीना भी छोड़ा है। बताओ मदीना छोड़ना आसान कोई काम है? जाने वालों तुम जब मदीने जाओगे तब एहसास होगा, जब मदीने की गलियां छोड़ोगे चलने का वक्त करीब आएगा तो रात 2 रात बचेगी। तो मैंने लोगों से सुना है, कहते हैं जब रात का वक्त आता है, आखिरी रात आती ना मदीने की, तो आंखों से आंसू बहने लगते हैं, रोने की कैफियत हो जाती है। इसलिए मुस्तफा का शहर आखिरी रात है, नबी के शहर में सिर्फ आखिरी रात अब और गुजारने का मौका है। इसके बाद कोई रात नहीं आएगी, इसके बाद कोई साथ नहीं आएगी। हो सकता है कभी जिंदगी में दोबारा मदीना देखने को ना मिले। यार जब हाजी रोया करते हैं तो बता तो सही, नबी का नवासा हुसैन ने मदीना छोड़ा है, जहां हुसैन ने बचपना गुजारा है, जवानी गुजारी है। हुसैन मदीना छोड़ रहे हैं जहां मुस्तफा का रोजा भी है, जहां बाबा का घर भी है, जहां मां सैयदा फातिमा ज़हरा का घर है, जहां घर वाले रहा करते हैं, जहां बचपने में जिंदगी गुजारी है। हुसैन मदीना छोड़कर मक्के आए हैं, मक्के छोड़कर फिर हुसैन करबला गए हैं, पूरा कुंबा लेकर करबला के मैदान में। बताओ तो सही, हुसैन करबला के मैदान में मक्का और मदीना छोड़कर क्यों गए हैं, नाना का रोजा छोड़कर क्यों गए हैं? याद रखो मेरा हुसैन कभी मदीना नहीं छोड़ता, कभी मक्का नहीं छोड़ता। वजह ये थी कि अगर मुस्तफा का दीन बचाना है तो मदीना छोड़ना पड़ेगा, मुस्तफा का दीन बचाना है, नमाज़ों को बचाना है, हुसैन मदीना छोड़ दे, ज़कात को बचाना है, मदीना छोड़ दे, कुरान बचाना है, मदीना छोड़ दे। हुसैन मदीना छोड़ना गवारा कर रहे हैं, लेकिन हुसैन ये गवारा नहीं कि नमाजों को पामाल कर दिया जाए, शरीयत को पामाल कर दिया जाए। हुसैन करबला के मैदान में कभी अली अस्कर को दिया है, कभी अली अकबर को दिया है, कभी अब्बास को दिया, कभी कासिम की जवानी लुट गई, अपनी गर्दन दे दी है, लेकिन हुसैन ने ना नमाज छोड़ी है, ना कुरान की तिलावत छोड़ी है। बताओ तो सही, हुसैन से हम प्यार करते हैं, कहते हैं हुसैनी है, हुसैन से इश्क करने वाले हैं। कहां से तुम्हारा प्यार है, कहां से सच्चे आशिक हुसैनी से? हुसैन ने जिसके लिए मदीना छोड़कर करबला आए हैं, आज हम नमाजों पर नमाज छोड़ रहे हैं। हुसैन राजी हो जाएंगे, हुसैन के बाबा राजी हो जाएंगे, हुसैन के नाना मुस्तफा राजी हो जाएंगे। नहीं, अगर पक्के हुसैनी हो तो जब अजान हो नमाजों के लिए उठ जाओ, घरों में औरतें मुसल्ला बिछाकर खड़ी हो जाए और इधर अजान होती हो, जवान बच्चे बूढ़े सब लोग मस्जिद की तरफ निकल लो। अब जब निकलोगे मुसल्लों पर खड़े होगे तो आलम ये होगा कि हुसैन भी राजी होगा, हुसैन का नाना। नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सिर्फ हमने नारा लगाया कि हम गौसे पाक के चाहने वाले हैं, गरीब नवाज के चाहने वाले हैं, गौसे पाक का दामन नहीं छोड़ेंगे। असली ये है कि हमने गरीब नवाज का दामन नहीं थामा, उनकी सीरत पड़ी नहीं है, उनका कैरेक्टर, उनकी ज़िंदगी, उनकी तालीमात क्या है, हमने इसको पढ़ा नहीं है, और पढ़ा और सुना है तो हमारा अमल नहीं है। इस ईसाई एक कौम है दुनिया के अंदर जो तुम्हें देखना नहीं, तुम्हें तो कोई कौम देखना नहीं चाहती, हमें कोई कौम देखना नहीं चाहती कि हम जिंदा रहें, लेकिन अल्लाह जिसे रखे दुनिया क्या उसे रखे।
جب تک اللہ رکھے گا دنیا تک کوئی ظالم ہمیں مٹا نہیں سکتا. جس دن اللہ اٹھا لے گا ہم سبوں کو کوئی ظالم ہمیں بچا نہیں سکتا. زندگی دینے والا زندگی کو سلب کرنے والا میرا اللہ ہے. خلق الموت والحیات. اور مسلمان اس دھرتی پر جب تک ہے جب تک قیامت رکی ہوئی ہے. جس دن یہ مسلمان دنیا سے چلا گیا قیامت آ جائے گی. مسلمانوں کا احسان ماننا چاہیے عیسائیوں کو، نصرانیوں کو، نجدیوں کو، وہابیوں کو، دیوبندیوں کو، عیسائیوں کو، سب کو اسلام کا احسان ماننا چاہیے. مسلمان ہے تو عیسائی ہے، مسلمان ہے تو دیوبندی ہے، مسلمان ہے تو نصرانی ہے، مسلمان ہے تو یہودی ہے. جس دن مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والے زمین پر نہیں رہیں گے اسی دن یہاں پر قیامت آئے گی. قیامت. اس لیے مسلمانوں کو میں نہیں کوئی دیکھنا چاہتا ہے، اور تم نے بھی اپنے محبوب کا راستہ چھوڑ کر غیروں کے پیچھے چل دیے. دوسرا طریقہ تم نے اختیار کیا، تمہارا فیشن بدل گیا. یار ہم جب ٹرین میں یا فلائٹ میں سفر کرتے ہیں اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتے ہیں. اس کی وجہ جانتے ہو؟ کسی کو دور سے دیکھنے میں پتہ نہیں لگتا ہے مسلم ہے یا غیر مسلم ہے. کچھ مسلمان بھی ہوتے ہیں ان کی وضاحت بالکل ایسی ہوتی ہے جیسے غیر مسلموں کی وضاحت ہے. نہ لباس سے انداز لگتا ہے، نہ چہرے سے انداز لگتا ہے. تو مجھے تو یہ لگتا ہے میں اکیلا نبی کا کلمہ پڑھنے والا ٹرین کے ڈبے میں بیٹھا ہوا ہوں. یار اگر سب کے چہروں پر میرے مصطفیٰ کی سنت سجی ہو تو عالم یہ ہوگا کہ ٹرین کے اندر تم تنہا محسوس نہیں کرو گے. تم کہو گے ہم ہیں اور میرے بھائی بھی یہاں پر موجود ہے. ظالم نگاہ نہ لڑائے گا لیکن وہ دیکھتا ہے اکیلا ہے. اللہ پر کبھی ہم پر حملے کرتا ہے، کبھی ظلم کرتا ہے. مصطفیٰ کی داڑیاں نبی کی سنت سجا لو چہروں پر. اس لیے قریب جب قبر میں جاؤ گے سرکار آئیں گے تو کیا سرکار کو منہ دکھاؤ گے؟ ہمارے حصے میں نیکیاں نہ رہی، ہمارے پلے میں کوئی نیکیاں نہ ہے. نماز لے کر ہم نہیں جا رہے ہیں، قرآن کی تلاوت کر کے ہم نہیں جا رہے ہیں، بھائی کا حق مار کر ہم جا رہے ہیں، ظلم کر کے ہم جا رہے ہیں، غیروں کے ساتھ میں نے ناحق سلوک کیے ہیں. بتاؤ جب نیکیاں نہیں ہے یہ گناہ لے کر جب ہم جائیں گے اور عالم یہ ہوگا کہ ہمارے چہروں پر داڑیاں بھی نہیں ہوگی. مصطفیٰ آئیں گے تو کتنی حیا کی بات ہوگی، کتنی شرم کی بات ہوگی. اور جوانوں کیا سمجھتے ہو کہ موت تمہاری جوانی سے ڈر جائے گی، تمہاری طاقت سے ڈر جائے گی؟ تم نے تاریخ پڑھی ہے، ہسٹری پڑھی ہے، کتنے لوگ زمین پر آئے ہیں، اتنے بڑے طاقتور تھے، اتنے بڑے حکومت کرنے والے، پوری دنیا پر حکومت کرنے والے لوگ، ان کی حکومت اور ان کی طاقت نے انہیں نہیں بچا پایا ہے. جوانوں کبھی بھی موت آ سکتی ہے. ایسا نہیں وہ بڑھاپا آ گیا تبھی موت آئے گی. جوان ہے اب بھی موت آ سکتی ہے، بچپنا ہے تب بھی موت آ سکتی ہے، کسی بھی عالم میں موت آ سکتی ہے. ہوشیار انسان وہ ہے، آقا فرماتے ہیں کن فی دنیا کا انکا غریب. دنیا میں ایسے رہو جیسے ایک مسافر رہا کرتا ہے. تمہارا سفر چل رہا ہے، کسی کا 1 مہینے کا سفر ہوا ہے، کسی کا 2 سال کا سفر ہوا ہے، کسی کا 54 سال کا سفر ہو چکا ہے. یعنی سفر میں ہو اور تمہارے سفر کی رفتار برابر چلتی جا رہی ہے اور یہ کم ہوتی جا رہی ہے. کیا سمجھتا ہے انسان کے بڑھ رہا ہے؟ نہیں، انسان گھٹ رہا ہے. 60 سال کے اندر اللہ نے زندگی دی ہے. ایک دن کم ہو گیا تو گھٹ گیا، دوسرا دن کم ہو گیا تو گھٹ گیا. اسی طریقے سے انسان کی زندگی کم ہوتی چلی جاتی ہے اور جب کم ہو جائے گی بالکل تو موت آ جائے گی. پھر قبر حشر ہوگا، نشر ہوگا، مصطفیٰ ہوگے ان کو کیا چہرہ دکھائیں گے؟ پھر میدان محشر میں ہوگا، کیا چہرہ لے کر جائیں گے؟ اللہ پر نیکیاں کرتے رہو. کوئی ٹھکانہ موت کا نہیں ہے، کوئی قیام نہیں ہے کب آخر موت ہمیں دبوچ لے. اللہ پر ہمارے اندر بے حیائی گھس گئی ہے، ہمارے اندر لوگوں کے مال کو لوٹنا لگ گیا ہے، حرام کاریاں میرے اندر پیدا ہو گئی ہے، سود کے مال ہم کھانے لگے ہیں، پیاز کے مال ہم کھانے لگے ہیں، رشوتیں ہم کھا رہے ہیں. پھر بتاؤ تمہارے دل کے اندر مصطفیٰ کی سچا پیار اور نمازوں سے محبت کیسے پیدا ہوگی؟ تم نے اپنے کھانوں کو حلال طریقے پر نہ کمایا ہے، اپنے کھانوں کو حلال طریقے سے نہ کھایا ہے، تو حرام کے طریقے تم نے اختیار کر لیے ہیں. سود کھا کر تم اور دکان میں جھوٹ بول بول کر جو رقم حاصل کر رہے ہو، بتاؤ یہ حلال کی رقم ہے حرام کی رقم ہے؟ اس کو کھائیں گے پھر نماز میں دل نہ
لگے گا, مسجد کی طرف ہمارے قدم نہ اٹھیں گے, مسجد کی طرف نہیں جائیں گے تو ذکر نہیں کریں گے. اللہ اکبر. اپنے کھانوں پر توجہ دو, اپنے رزق پر. ہم رزق کہاں سے کما رہے ہیں, آنے کا ذریعہ کیا ہے, جانے کا ذریعہ کیا ہے, اس لیے تمہاری کمائی وہ بھی دیکھی جاتی ہے, کہاں سے حاصل کر رہے ہو اور کہاں صرف کر رہے ہو. اس کمائی کو اگر اللہ کی مرضی کے خلاف خرچ کرو گے تب بھی پکڑ ہوگی, اللہ کے راہ کے علاوہ کماؤ گے تب بھی پکڑے جاؤ گے. دونوں راستے, یعنی جو خرچ کرو وہ بھی دیکھ لیا کرو. کہیں ہم ناچنے والیوں کے پیچھے یہ دولت نہیں لگوا رہے ہیں, کہیں گانے والوں کے پیچھے یہ دولت تو نہیں لٹا رہے ہیں. اتنے نادان ایسے ہیں, شادیاں کرتے ہیں, ناچنے والی آتی ہے, پھر گڈیاں لٹاتے ہیں. ایک وہ گناہ کیا ہے, پھر یہ گناہ کر رہے ہیں. یار مصطفیٰ کریم کے صدقے میں ہے, ہمیں اللہ نے دولہا بنایا ہے, دلہن کا انتظام ہونے جا رہا ہے, میرا گھر سجنے جا رہا ہے. پھر ایسے ماحول کے اندر سنت مصطفیٰ کو ادا کرتے وقت ہم نے اپنے گھر کے دہلیز پر گناہ کا اڈا قائم کر دیا ہے. گناہ کرتے کرتے تم شادی کر رہے ہو, پھر بتاؤ تمہاری شادی میں برکتیں کہاں سے آئیں گے. مصطفیٰ کی سنت ادا کر رہے ہو, پھر اس میں تمہارے درمیان میں محبتیں کہاں سے پیدا ہوگی. محبتیں تب پیدا ہوتی ہے جب سنت کے مطابق ہماری شادیاں ہونے لگے, مصطفیٰ کے طریقے پر ہم اپنی بہن بیٹیوں کے رشتے کرنے لگے, تو اللہ تمہاری بہن کے دل میں اور ان کے شوہروں کے دل میں محبتیں پیدا کر دے گا. تو بہت کی جاتی ہے, یا اللہ ان کے درمیان ویسی محبت پیدا کر دے جیسی میرے آقا کے درمیان اور حضرت خدیجہ کے درمیان محبت تھی, مولا علی کے درمیان, فاطمہ کے درمیان محبت تھی, حضرت آدم کے درمیان, حوا کے درمیان محبت تھی. ایسی محبتیں چاہتے ہو تو علی و فاطمہ کی طرح اپنا رشتہ کیا کرو, نہ جہیز مانگو نہ جہیز لو, اور 500 برات کا بھائی کاٹ کر دو, پھر دیکھو اللہ ایسے شادیوں میں محبتیں. سبحان اللہ, زندہ باد, زندہ باد, سبحان اللہ, سبحان اللہ. واہ بھائی واہ, بہت واہ. یہ حالات اگر تم نے بنائے, آپ آئندہ آئیں تو صحیح کر لینا بھیا, آپ سے معذرت چاہتے ہیں, آپ تام اپنا ٹھیک کریں. اللہ کریم کے بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, جو خطائیں ہو گئی ہوں اپنے کرم سے معاف فرما, اور ہم سب کو جو بھی کہا اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. وہی غل باقی رہے گا, نہ چمک جائے گا, پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. ہم سفیروں باغ میں ہیں, کوئی دم کا چہچہا, بلبلیں اڑ جائیں گی, سونا چمر رہ جائے گا. زندگی ناز نہ کر, تیرا بھروسہ کیا ہے, آدمی ریت کی دیوار ہے, رب کا کیا ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ, لا الہ الا اللہ.